के दानों में से एक दाना डाला जाता है, शायद कि ये वही हो। तबरानी बसनद सही। ये किसने लिखा है? ये बिखरे मोती किताब है। ये हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब पालनपुरी मुद्दतिल वलाली इन्होंने इसको नकल किया। मतलब अब न्याजी साहब ये सामने होती रिवायत वगैरह पूरी तो पता नहीं, कोई हदीस का नंबर दिया है उन्होंने? कोई नहीं बात। ये लिखा भी इस इरशाद को हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफूअन भी रवायत किया गया है और कंजुल माल का हवाला दिया है। कंजुल माल निकालेंगे कल इंशाल्लाह ना, लिख लें और मुझे ये नंबर बताएं क्या है उसका। कंजुल माल में क्या नंबर दिया है? कंजुल माल सिर्फ लिखा है, नंबर नहीं दिया। और तबरानी बसन्नद सही। ये कंजुल माल और रुमाल लिख लेना, अनार निकाल कर देखिए। तबरानी बसन्नद सही। ये नहीं, तबरानी पूरी पढ़ने के बाद नतीजा निकलेगा ना। मैं तो यही कह रहा हूँ कि अगर आपको पता है कि हदीस नंबर 1550 है तो काम खत्म हो गया अभी इसी लम्हे में। हदीस नंबर वैसे उन्होंने नहीं लिखा। तरीक़ाकार तो तखरीज में यही होना चाहिए ना इल्मी दुनिया के अंदर कि हम कोई बात कोट करते हैं। जैसे डॉक्टर जाकिर नाइक पहले बताता है कि सूरत नंबर 4 आयत नंबर 15 और फिर कोट करके बात करते हैं। सही तरीका तो यही है ना कि आदमी आसानी से ढूंढ। नहीं, कंजुल माल में से मिल जाएगी, देख लेंगे। कंजुल माल में से इंशाल्लाह मिल जाएगा। इंशाल्लाह ना फरों में से देखेंगे। चले ये फिर कल इंशाल्लाह ना। अच्छा चले करे, याद रहे। ठीक है इंशाल्लाह, ना हो जाए इंसान जो है ना भूल जाता है। ठीक है मेरे। चले, बहुत शुक्रिया जी आपके कॉल करने का। तो वो पाँव मिलाने की बात थी तो जमात की शक्ल में तो ठीक है कि ज्यादा चौड़े भी ना ऊपर से कंधे दूर हो जाए, नीचे से पाँव। कॉल लेंगे बद शक्ल जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई। मुफ्ती साहब से मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये शब कदर की रात है, इसकी निशानी क्या है भाई? पता लग जाएगा आज ये जो रात गुजरी है ये शब कदर की, लैलतुल कदर की रात, इसकी निशानदही क्या है? मेरे भाई ये शौक तो जो था सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को भी था, खुद रसालत महब अलैहिस्सलाम जिन पर वही आती थी उनको भी था। मगर अगर इसकी कोई ऐसी निशानियाँ होती जिससे साफ पता चल जाता तो उसी वक्त मसला ना हल हो जाता। कोई नहीं, जो निशानियाँ भी हैं उनमें भी बहाम है। अब सूरज निकलने के बाद देखें शुआएं नहीं है, इसका क्या पता चलेगा? पता भी चलेगा तो गुजर चुकी होगी रात। तो इब्ने हज़म की बात ठीक है कि कोई नहीं जान सकता तो नबी ना निशानियों से जान लेते। ये उबई बिन काब अपने अंदाजे कह रहे हैं 27 रात, क्या पता लगता है निशानियों से? कोई नहीं लगता, गैब में रखा अल्लाह ने। मौलाना ऐसे लग रहा था कि इत्तेफाक से कि 23 का रोजा और 25 के रोजे का दिन ऐसा लग रहा था कि दोनों रातें जो हैं वो शब कदर लग रही। हाँ, बहुत से लोगों को महसूस होता है कि फलाना, कई लोग जो है उनको 21 को मालूम हुआ कि कोई बात नहीं, अल्लाह का फजल खुला है। आप हर रात ये समझ कर नफल पढ़ा करें कि अल्लाह हम नहीं जानते शब कदर के, आज हम शब कदर के क़याम की नीयत से खड़े। वो कोई रात भी ना होगी तो आपको मन कामा लैलतुल कदर मिल जाएगा। वो आपको पता चलने पर नहीं, नीयत पर है कि आप इस नीयत से क्या हम करें कि आज नफल जो है हम लैलतुल कदर के लिए पढ़ रहे हैं। जी, दूसरा सवाल भाई। सर एक और, एतकाफ वालों के लिए क्या क्या आसानी दी गई है हमारे दीन में? यानी कि एतकाफ वाले जो एतकाफ करते हैं क्या वो गुस्ल शरीफ कर सकते हैं? क्या कर सकते हैं? गुस्ल नहीं, गुस्ल नहीं कर सकते। एतकाफ वाला आदमी नहा नहीं सकता। चाहे जितनी मर्जी गर्म अगर नहाने की इजाजत होती कि अल्लाह के रसूल सलाम मस्जिद में बैठे बैठे सर मुबारक बाहर निकलवा कर क्यों अम्मा आयशा रज़ी से कंघी वगैरह कराते, जाकर नहाना लेते। वाजिब होता फिर भी नहीं। वाजिब गुस्ल जो है ना कि बिल्कुल फिर मस्जिद में रहना ही हराम हो गया, वो तो करना ही पड़ेगा। वो तो टट्टी पेशाब की तरह की चीज है ना। बाकी किसी इमाम और आलम ने इजाजत नहीं दी, ना कोई इसका हवाला, गुस्ल नहीं, शौकिया गुस्ल। मौलाना लाइन पे रहिएगा भाई। आज एक बंदे ने कॉल करके बताया कि मैं चीचा वतनी से बोल रहा हूँ और इत्काफ की हालत के अंदर मैंने हजामत बनवाई है, तो अब मेरे लिए क्या हुक्म है? नहीं, हजामत का कोई डर, हजामत बनवा ले, खुशबू लगाए, ये कोई बात नहीं, सर भी धो ले। अगर सर सिगरेट वगैरह इत्काफ वालों को आदी हो सिगरेट वगैरह का, वो पीना चाहता है, हाँ, सिगरेट पीने का आदी है तो उसने जरूर इत्काफ करना कि मस्जिद में भी ये गंदा काम करना, वो और नेकियां थोड़ी हैं करता रहे। इत्काफ क्यों करना उसने? मस्जिद का एहतराम ना रहा तो इत्काफ से क्या मिला? सही बात। तो बात वो खड़े होने की थी कि जो तन्हा आदमी जितने पाँव ये कॉल करते ना, ये कोई नहीं दीन में, बिल्कुल ये नहीं। अस्सलाम वालेकुम। आप अकेले खड़े इतने पाँव क्यों चौड़े किए? करीब करने 4 उंगलियां हाथ से हाथ बड़े मोटे हैं तो फिर चलो आपके बस की बात नहीं। एक आदमी दीन ने मुझसे झगड़ा कर दिया, ख्वाब का हाँ जी हदीस में आता जितना कद है। मैंने कहा लाओ हदीस, सारे शहर में बाद में आ गया कि शर्मसार। मैंने कहा क्यों झूठ बोल? अस्सलाम वालेकुम। अकेला आदमी क्यों पाँव इतने खुले करे?
اکیلے کو قریب سے قریب کرنا چاہیے، اچھی شکل میں کھڑا ہو، جماعت میں ٹھیک ہے کہ کندھے اور اتنے ہی دور، اگر کوئی پڑے ہٹ گیا تو آپ کو چوڑے کرنے کی ضرورت نہیں، رہنے دیں۔ مولانا بعض لوگوں کو آپ انفرادی طور پر نماز میں دیکھیں تو ان کے پاؤں بہت زیادہ کھلے نہیں ہوتے، لیکن جب آپ کے یہ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے تو پھر اس طریقے سے کھڑے ہوں گے کہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ بندہ درمیان میں آ گیا۔ جی اس کا پھر کیا حل نکالیں گے؟ نہیں، کوئی نہیں، ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اتنی تکلیف نہ کریں، آرام سے پہلے جتنا مناسب تھا کھڑے ہو جائیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی مولانا صاحب، یہ پوچھنا جی اکثر روزہ نہیں ہوں مطلب خاص نے روزہ نہیں رکھی دا تو بیٹا میرا ہوئے گا گھر، اکثر انہیں یہی ظاہر اسی طریقے کہ سارا روزہ ہے، اکثر جا نماز سے بھی کھڑے ہو جائیے، اگر نماز کرے کہتا ہاں نماز پڑھی یا اسی نماز پڑھن لگی ہاں، یہ جھوٹ شمار دے یا گناہ ہے؟ روزے تو بالکل انہیں پتہ نہیں لگن دیتا، یہی سمجھتا کہ روزہ نال کھول لیا، نہ رکھ لیا، اور نماز بھی بالکل نہ جانماز سے کھڑے ہو جائے۔ اب ٹھیک ہے، ایام کی وجہ سے، خاص حالت کی وجہ سے بہن کہہ رہی ہیں کہ بعض نوجوان گھر کے اندر بڑے جوشیلے مبلغ ہوتے ہیں نا، تو پکڑ کے مصلے پہ کھڑے کرتے ہیں، تو بہن یہ بات کہہ رہی ہیں کہ چلیں روزہ تو چھپایا جا سکتا ہے کہ رکھا یا نہیں رکھا، لیکن نماز کے اوقات میں آ کے پوچھتے ہیں کہ بھی نماز پڑھ لی، چلو اٹھو نماز پڑھو، تو مصلے پہ بھی ہمیں کھڑا ہونا پڑتا ہے اور جھوٹ موٹ کی کچھ رکوع و سجود کی کیفیت بھی بیان کرنی پڑتی ہے، تو کیا یہ گناہ کے زمرے کے اندر تو نہیں آئے گا؟ اور مائیں یہ چاہتی بھی نہیں ہے کہ ہمارے بیٹوں کو یا گھر والے مردوں کو ایسی بات کا علم ہو۔ نہیں، یہ تو پوشیدہ بات ہوتی ہے، اس کے بارے میں کیوں ان کو تنگ کرتے ہیں؟ کھڑے ہو جب پتہ کہ عام حالات میں یہ نماز پڑھتی رہتی ہے تو کوئی وجہ یہ نہیں پڑھتی، یہ پوچھنا، تنگ کرنا، مسئلے پر کھڑا ہونا نالائکی اور حماقت ہی کہلائے گی، اور کیا؟ چلیے اس نے تو کر لیا، بہن کہتی ہے کہ ہم کہاں کھڑے؟ بیچاری نے پردہ رکھنے کے لیے ساری حرکتیں اس کے ساتھ کر لی، انشاءاللہ اس کو تو کوئی گناہ نہیں ہوگا، مگر بھائی کی جہالت واضح ہو گئی، کتنا نالائق ہے۔ آپ سے اگر سکھا ہوئے لازمن بیٹھنا پہلے، مطلب 7 دن بیٹھے یا 1 دن بیٹھ جائے، جتنے مرضی بیٹھ جاؤ۔ نہیں، بے شک آج آپ رات ہی بیٹھیں، شام سے بیٹھ جائیں سورج غروب ہونے سے پہلے اپنی جگہ پر، اور فجر کی نماز پڑھ کر اور پھر روزہ رکھ کر کل شام تک بیٹھی رہیں، یہ بھی ٹھیک ہے، اتنا اعتکاف بھی کر سکتی، 1 رات 2 رات۔ مگر کیا ہوئے پہلے کہ استخاب سے بہنا ہے، ہاں جن دیر مرضی بیٹھ جاؤ، 1 دن واسطے یا 3 دن واسطے، 1 دن کے لیے بیٹھ جائیں، 1 رات کے لیے بیٹھ جائیں کہ صرف رات بیٹھیں، فجر کے بعد آپ اٹھ کھڑی ہوں، یہ بھی کر سکتی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہی پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول، میں نے کفر کے زمانہ منت مانی تھی کہ 1 رات مسجد حرام میں رہوں گا، تو مسلمان ہونے کے بعد پوچھا، فرمایا اپنی منت پوری کرو، 1 رات بیٹھ جاؤ۔ مگر یہ جو ہے نا کہ السلام علیکم اعتکاف کی نیت کر لو، یہ مولانا تقی عثمانی فرما دی، یار میں نے سارا ذخیرہ حدیث سے کنگالا، جی بھائی فرمائیے، اور 1 رات سے کم کہیں نہیں ملا طواف۔ مولانا صاحب سے 3 سوال ہیں جی، کم از کم دن تو پورا ہونا چاہیے، رات ایک کر کے کیجیے گا۔ پہلا سوال یہ ہے کہ جو کیا کہتے ہیں صلاۃ التسبیح پڑھتے ہیں، باجماعت پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں، بدعت ہے، بالکل ناجائز ہے، نہیں پڑھنی چاہیے، اکیلے پڑھیں۔ دوسرا سوال فرمائیے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جب جائے نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو جائے نماز کا کچھ حصہ فولڈ کر دیتے ہیں، ہاں، یہ اس میں کیا کوئی منطق ہے؟ نہیں، کوئی مقصد نہیں، لوگوں میں مشہور ہے کہ اس پر پھر شیطان نماز پڑھتا ہے، حالانکہ اللہ ایسا کرے کہ شیطان نماز پڑھنے لگ جائے تو اس سے بہتر کیا بات ہے وہ مسلمان ہو جائے، تو یہ باتیں وہم ہے، فضول ہے، باقی اس لیے کہ کوئی جانور وغیرہ اس پر آ کر پیشاب وغیرہ نہ کر دے، سارے کو سمیٹ کر اگر کہیں احتیاط سے رکھ دیں تو وہ تو عقل کی بات ہے۔ یہ تھوڑا سا فوڑ جو کرتے ہیں نا، یہی کہتے ہیں کہ اس پر شیطان نماز پڑھتا ہے۔ اچھا، تیسرا سوال کیجیے۔ تیسرا سوال ہے کہ فرض سے فارغ ہونے کے بعد لوگ سب جگہ چینج کرتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، نوافل اور سنتوں کے لیے، اس میں کیا ہے؟ یہ چیز اچھی ہے، فرض پڑھنے کے بعد نا جگہ تبدیل کرنی چاہیے، آگے ہو جائیں، تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں، بے شک وہیں تھوڑا قدم آگے ہو جائے نا، یا پیچھے ہٹ جائیں یا دائیں بائیں، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ بہت نیک کام ہے، یہ کرنا چاہیے، امام کو بھی جگہ تبدیل کرنی چاہیے، اگر گنجائش ہے مقتدیوں بھی کرنی چاہیے۔ اس میں مصلحت کیا بھائی پوچھیں؟ مسئلہ تو جو ہے نیک لوگوں نے بہت سی چیزیں لکھی ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، مگر زیادہ